बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, जनरल फैज़ हमीद की भरपूर सहूलतकारी का सिलसिला जारी है। फैजाबाद धरना केस कमीशन के हवाले से जनरल फैज़ हमीद को हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है। यकीनन लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की सहूलतकारी नहीं की जाएगी तो किसकी की जाएगी, क्योंकि जनरल फैज़ हमीद ही वो वाहिद बंदा है कि जिसकी तवस्सुत से हर रास्ता साबिक़ा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा तक पहुंचता है। तो जब ऐसी सूरत हाल हो तो फिर यकीनन एक लेफ्टिनेंट और एक साबिक डीजी आईएसआई की हर किस्म की सहूलतकारी इदारा करेगा। अब इसको अगर हम देखते हैं तो फिर किस तरह की सहूलतकारी की जा रही है, वो कौन सी चीजें हैं जो जनरल फैज़ हमीद को प्रोवाइड की जा रही हैं। आया ये हकीकत है कि जनरल फैज़ हमीद को कोई शटअप कॉल भी दी गई है? और फिर फैजाबाद धरना केस कमीशन आइंदा हफ्ते कौन सी अहम तरीन शख्सियात को तलब करने जा रहा है और वो शख्सियात क्या पेश होंगी और होंगी, तो फिर वो उनका मुमकिना तौर पर वो कौन से स्टेटमेंट्स दे सकती हैं, और फिर वो कौन सी अहम शख्सियत है जिसके एक बयान ने जनरल फैज़ हमीद को कई मुश्किलात में का शिकार बना दिया है। इन पर भी हम बात करेंगे और फिर बात करेंगे कि आइंदा साल यानी साल 2024 पाकिस्तान के लिए कैसा रहेगा। आइंदा साल पाकिस्तान में कोई सानेहा तो रूनमा नहीं होगा। क्या आइंदा साल इंतखाबात हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, और अगर इंतखाबात हो रहे हैं तो फिर उसके नताइज क्या निकल सकते हैं, और फिर क्या इंतखाबात से पहले इंतखाबात के दौरान कोई अनहोनी भी हो सकती है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आइंदा साल कोई फिजाई जो है वो हादसा भी हो सकता है। ये बहुत सारी चीजें हैं, उन पर भी हम बात करेंगे और बात करेंगे कि आया आइंदा साल नवाज शरीफ के सर पे क्या इक़्तिदार की हुमा बैठने जा रही है। अगर नवाज शरीफ को इक़्तिदार मिल भी रहा है तो क्या वो पायदार होगा, और फिर शहबाज शरीफ के हवाले से आइंदा साल कैसा रहेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी, मरियम नवाज, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर और फिर पाकिस्तान की अदलिया, इन सब के हवाले से आइंदा साल कैसा रहेगा, इन तमाम उमूर पर हम आज के व्लॉग में तफसील से बात करेंगे। तो नाज़रीन, मेरे ख्याल में सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आइंदा साल कैसा रहेगा, क्योंकि जनरल फैज़ हमीद के हवाले से इंतहाई अहम तरीन मालूमात हैं, अहम तरीन इंफॉर्मेशन है। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप इस व्लॉग के आखिर तक मुझसे जुड़े रहें। तो नाज़रीन, आइंदा साल इंतहाई अहमियत का हामिल होगा। आइंदा साल जिसकी इब्तदा 22 दिसंबर 2023 से शुरू हो चुकी है, तो वो आइंदा साल जो होगा वो इंतहाई अहमियत का हामिल होगा। अब आइंदा साल जो इसमें इंतखाबात हैं, यानी 8 फरवरी को इंतखाबात के इम्कानात मादूम हैं। यानी यूं समझ लें कि जिस तरह एक प्रीमेच्योर ईद का चांद देखने की कोशिश की जाती है, तो इस वक्त भी जो इंतखाबात का जो चांद है वो प्रीमेच्योर दिखाई दे रहा है 8 फरवरी को। तो अगर मतलब अदालती दबाव के बावजूद या फिर किसी भी तरीके से इंतखाबात हो भी जाते हैं, तो फिर ऐसी सूरत हाल में जो हुकूमत होगी वो इंतहाई गैर मुस्तहकम होगी, और फिर ऐसी सूरत हाल में अदलिया की तरफ से जो फैसले सामने आने जा रहे हैं और या फिर इंतखाबात के जो नताइज सामने आएंगे, यकीनन वो मुल्क में एक हद तक एक अदम इस्तेहकाम भी पैदा कर सकते हैं। नाज़रीन, ये जो कुछ मैं आपको बता रहा हूँ इसके हवाले से जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं उनसे मैंने बातचीत की है, और इसके अलावा टेरोट एक्सपर्ट्स जो होते हैं उनसे भी मैंने बात की है, और फिर इल्म नजूम और जो है वो इल्म फल्कियात यानी एस्ट्रोलॉजी कहते हैं उसको, उनसे मैंने तफसीली बातचीत के बाद जो मैंने क्रक्स निकाला है वो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। नाज़रीन, एक ये भी कहा जाता है कि आइंदा इंतखाबात पुरअमन नहीं होंगे। उसकी वजह ये बताई जा रही है कि इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान के जो एक एक्चुअल जो उसका जायचा है उसके 11वें घर में जो है दिखाई दे रहे हैं। यानी वहां पर अगर 11वें घर मतलब कि नवंबर में ही आप यकीनन इंतखाबात हो सकते हैं, और फिर यानी ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान की जो कंडीशन होगी वो कुछ अच्छी नहीं होगी। अब ये भी कहा जा रहा है कि आइंदा साल गलतियों को ठीक करने का साल होगा। अदालतों से बड़े फैसले सामने आ सकते हैं या आएंगे, यकीनन आएंगे, और वो फैसले अपनी गलतियों को ठीक करेंगे, और एक तरफ वो फैसले यूं समझ लें कि इंतशार या फिर अदम इस्तेहकाम को भी आर्जी तौर पर जन्म देंगे, लेकिन वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बेहतर होंगे। नाज़रीन, मजीद कहा गया है कि जनवरी में सख्त दबाव रहेगा। जनवरी में सख्त दबाव रहेगा। अगर इलेक्शन हुए तो जो है वो कोई भी अनहोनी हो सकती है।
यानी जो सितारों की चाल बता रही है उसके हिसाब से अगर इंतखाबात करवाने की कोशिश की गई तो कोई भी अनहोनी हो सकती है, या यूं समझ लें कि कोई भी बड़ा हादसा, कोई भी बड़ा सानहा रूनुमा हो सकता है, और फिर उसके नतीजे में जो हुकूमत कायम होगी वो यकीनन गैर मुस्तहकम होगी। अब ये भी कहा जा रहा है कि जून तक, 1 जून तक मार्स और जुपिटर नेगेटिव है, यानी जब मार्स और जुपिटर नेगेटिव होते हैं और जिस मुल्क के भी ये चीजें होती हैं यकीनन वहां पर हालात कुछ अच्छे नहीं होते, तो इसलिए अदलिया और फौज पर बहुत दबाव रहेगा। आइंदा साल अदलिया और फौज पर बहुत ज्यादा दबाव रहेगा और फिर जो है वो इल्जामात की भरमार रहेगी और इस्टेब्लिशमेंट सख्त दबाव में आकर कुछ अहम तरीन फैसले भी कर सकती है। अब जैसा कि ये कहा जा रहा है कि जो है वो जुपिटर जैसे ही जेमिनी में आएगा तो यानी 11वें घर में, तो 26 मई को, तकरीबन 26 मई तक आ जाएगा, तो तब जुपिटर जो है उसकी हालत कुछ बेहतर होगी और अदलिया के हालात भी बेहतर होंगे, और न सिर्फ अदलिया बल्कि मुल्क के हालात भी बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। अब नाज़रीन, जहां ये है वहां पर ये भी बताया जा रहा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, उनका जो मामलात हैं कि उनके जो जायचा है उनके 12वें घर में जो है वो मार्स बैठा हुआ है, और ये मार्च अप्रैल में सख्त फैसले जनरल आसिम मुनीर साहब कर सकते हैं। अब वो सख्त फैसले क्या हो सकते हैं, इसलिए आपको वेट करना पड़ेगा। अब ये कहा जा रहा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का जो सितारा है वो विर्गो है, तो इसलिए जो जुपिटर का दबाव उस पर शदीद है और जनरल आसिम मुनीर के सितारे मुतवातिर गर्दिश में हैं, और मेरे ख्याल में कि आइंदा साल जून या जुलाई में ये चीजें खत्म हो सकती हैं। अब ये भी कहा जा रहा है कि जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं उनके सितारों की पोजीशन तो कुछ अच्छी है, लेकिन वजारत उज़्मा उनके पहुंच से अब भी बहुत दूर है, यानी इक़्तिदार की हुमा या वजारत उज़्मा की हुमा बिलावल भुट्टो के सर पे बैठी नजर किसी को भी नहीं आ रही। हाँ, अलबत्ता वो अच्छी अपोजिशन का किरदार जरूर अदा कर सकते हैं। अब ये भी कहा जा रहा है कि जो अगर मतलब आइंदा आम इंतखाबात करवाए जाते हैं तो ऐसी सूरत हाल में क्या होगा, तो इनका कहना है कि हुकूमत मखलूत होगी और फिर हुकूमत नून लीग बनाएगी, लेकिन हुकूमत मखलूत बनेगी, तो उसमें फिर जो मामलात होंगे या बंदरबांट होगी। अब उनमें कहा जा रहा है कि जो शहबाज शरीफ हैं उनके सितारों की चाल या सितारों की पोजीशन कुछ बेहतर है, तो जब सितारों की पोजीशन शहबाज शरीफ की कुछ बेहतर है तो फिर इसको यूं भी कह सकते हैं कि नवाज शरीफ का जो जायचा है उसके 5वें घर में जुपिटर जो है वो और चौथे घर में, 5वें घर में जुपिटर और चौथे घर में राहु मौजूद है, तो यानी ऐसी सूरत हाल में नवाज शरीफ के लिए कुछ मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। यानी यूं समझ लें कि जून के बाद नवाज शरीफ वजारत उज़्मा से अलग हो जाएंगे, अगर मखलूत हुकूमत के बाद अगर हुकूमत बनती है तो। मैंने कहा ना कि एक इमेच्योर सिचुएशन होगी ये, तो ऐसी सूरत हाल में नवाज शरीफ इक़्तिदार से अलग हो जाएंगे और शहबाज शरीफ टेक ओवर करेंगे, और फिर शहबाज शरीफ के मशवरे होंगे और फिर मामला इसी तरह चलेंगे। अब नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि जो है वो मई तक पाकिस्तान का जो सितारा है उस दबाव में रहेगा, और पाकिस्तान यानी 2023 में जिस तरह उन पर राहु का साया रहा है, यानी राहु खुद भी एक बेसिकली साया ही होता है, तो साया रहा है, तो इसलिए पाकिस्तान बड़ी मुश्किलात का शिकार रहा है। नाज़रीन, ये भी मतलब इसमें चीजें सामने आ रही हैं। सितारों की चाल को अगर हम देखें तो फिर आइंदा साल यानी 2024 जो होगा उसमें यकीन मतलब देखें, सब कुछ मेरे रब के हाथ में है। वही है जो हर गैब का इल्म जानता है, और वही है कि जिसके हाथ में हर इल्म की कुंजी है। तो इसलिए किसी भी चीज को, किसी भी बात को, किसी भी राय को हतमी तस्वुर न किया जाए। तो बहरहाल एस्ट्रोलॉजर्स का कहना है कि आइंदा साल या के वक्त तक हो सकता है कि पाकिस्तान को एक या एक से ज्यादा फिजाई हादसात का सामना भी करना पड़े, और फिर मौसमियाती तब्दीली के हवाले से भी कुछ अच्छे संकेत नहीं मिल रहे हैं। और फिर मरियम नवाज के हवाले से ये कहा जा रहा है कि मरियम नवाज किंग मेकर जरूर है,
لیکن کنگ نہیں بن سکتی. اگر زیادہ سے زیادہ ان کا وہ اڑان انہوں نے بھری بھی تو پھر پنجاب کی وزارت اعلیٰ ہی ان کو مل سکتی ہے. اس سے آگے کا ایسا کچھ بھی جو ہے وہ نہیں ان کو مل سکتا. تو ایسی صورتحال میں ناظرین یہ سچویشن ہے. اب دیکھیں میں نے کہا نا کہ اگر ان چیزوں کو سمجھنا ہو نا تو اب سورہ بروج کو پڑھ لیا کریں اور قرآن کریم کا اپنا ترجمہ تفاسیر اور پڑھا کریں سمجھا کریں کہ بے شک غیب کا علم صرف میرے اللہ کے پاس ہے. وہی ہے جس کے پاس ہر علم کا کنجی جو ہے انہی کے پاس ہے. تو انسان جستجو کرتا ہے, انسان آگے پیچھے دیکھنے کی کوشش کرتا ہے. یقیناً تقدیر کو تدبیر سے بہتر کیا جا سکتا ہے لیکن بدلنا تو پھر بھی ناممکن ہی ہوتا ہے. وہ ہاں بس مطلب یہ کہ اللہ رب العزت جب تک نہ چاہیں تو کچھ نہیں ہو سکتا. میں صرف ایک بات اکثر کہتا ہوں کہ جو گرہ میرا رب دینا چاہے وہ کوئی کھول نہیں سکتا, اور جو گرہ میرا رب باندھے جو گرہ میرا رب کھولے ان کو کوئی باندھ نہیں سکتا. اب آتے ہیں ناظرین جنرل فیض حمید کی طرف سے. لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید جو سابق ڈی جی ISI بھی رہے ہیں, جن کا کردار پاکستان کی سیاست میں انتہائی اہمیت کا حامل رہا ہے. یعنی جنرل فیض حمید نے اپنے جو ڈی جی ISI کے دور میں یا پھر جب ISI میں بطور DGC کام کر رہے تھے اس وقت سے پاکستان کی سیاست پر اثر انداز ہوئے. جب وہ DGC تھے اس وقت سے انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف بننے کی منصوبہ بندی شروع کی تھی. تو اس لیے جو اس وقت یقیناً جب وہ مایوس ہو کر جب ان کو مستعفی ہونا پڑا اور پھر ان کو گھر جانا پڑا تو یقیناً یہ جو معاملہ ہے یہ جنرل فیض حمید کے لیے بہت تکلیف کا سبب بنا ہوگا. جنرل فیض حمید جس نے پاکستان کے پولیٹیکل کلچر کو کلیپس کیا, جس نے پاکستان کے نظام عدل کو کلیپس کیا, جس نے جو نظام پارلیمان پہ اثر انداز ہوا اور جس نے بینچ فکس کیے, میچ فکس کیے, پارلیمنٹ فکس کیے, بجٹ فکس کیے, یہاں تک کہ پلاٹ فکس کیے, بہت کچھ فکس کیا. جنرل فیض کی کیا بات ہے جی, یہاں تک کہ ملک ریاض کو بھی فکس کیا انہوں نے نا. فکس مطلب سمجھ جائیں نا آپ, اسی وہاں سے فکس کیا. تو بہرحال اس وقت جو وہ جنرل فیض حمید فیض آباد دھرنا کیس کے حوالے سے دھرے جا چکے ہیں. یعنی ان کا وہ اس وقت یوں سمجھ لیں کہ جو فیض آباد دھرنا کے کمیشن ہے, تحقیقات کے حوالے سے جو کمیشن بنا ہوا ہے, اب وہاں پر جنرل فیض حمید کی گرفت تھوڑی سی تنگ ہوتی دکھائی دے رہی ہے. تاہم یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ جو چیف آف آرمی اسٹاف ہیں انہوں نے جنرل فیض حمید کو شٹ اپ کال دی ہے کہ جی ہم آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکتے, جبکہ یہ سب مفروضے ہیں. دیکھیں یہ سسٹم ہے اور سسٹم کا حصہ ہے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید, اور اس سسٹم میں جتنے بھی سابق ریٹائرڈ اعلیٰ فوجی افسران یعنی چیف آف آرمی اسٹاف, لیفٹیننٹ جنرلز اور مطلب جنرل ٹائپ کے جتنے بھی مطلب ہوتے ہیں وہ بہت طاقتور ہوتے ہیں. یہاں تک کہ چیف آف آرمی اسٹاف کو بھی ان کی ماننی پڑتی ہے کیونکہ ایک لفظ سامنے آتا ہے کہ آئی ایم یور سینئر. ٹھیک ہے, بس بات ختم ہو گئی. تو اس لیے فیض آباد دھرنا کمیشن کے حوالے سے جنرل فیض حمید کو آپ سن رہے ہوں گے کہ گزشتہ ہفتے بھی طلب کیا گیا تھا لیکن جنرل فیض حمید پیش نہیں ہوئے تھے. تاہم رواں ہفتے انہیں پھر طلب کیا گیا ہے اور اب کی بار انہیں طلب کیا جا رہا ہے وزارت دفاع کی توسط سے. اس لیے کہ جنرل فیض حمید پچھلے ہفتے ذاتی مصروفیات کے سبب یہاں سے کہیں باہر تھے اور وہ جو تاریخ مقرر تھی جب ان کو فیض آباد دھرنا کمیشن کے سامنے اپنا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانا تھا تو اس تاریخ تک وہ پہنچ نہیں سکتے تھے. تو اس لیے اب وزارت دفاع کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ جی وہ جنرل فیض حمید کی جو ہے وہ حاضری کو یقینی بنایا جائے. اب اس کے علاوہ ناظرین جنرل فیض حمید کیا اسٹیٹمنٹ دے سکتا ہے؟ جنرل فیض حمید کی میں نے سہولت کاری کی بات کیوں کی, میں نے بڑے سوچ سمجھ کے کی, کیونکہ جنرل فیض حمید کا جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ کیا اسٹیٹمنٹ ہونا چاہیے, اس کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی جو جیک برانچ ہوتی ہے یا یوں سمجھ لیں کہ لیگل ونگ, وہاں پر ان امور کا جائزہ لیا جا رہا ہے. اور یہ بھی اطلاعات ہیں, میں کچھ کنفرم نہیں ہوں, کہ ابصار عالم, سابقہ وزیر داخلہ احسن اقبال, سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور ان کے جو اسٹیٹمنٹس وہاں پر آئے ہیں وہ سارے کے سارے اسٹیٹمنٹ اور اپنا جو ایفیڈیوٹ ہے ابصار عالم صاحب کا, ان تمام چیزوں کو جوڑ کر
وہ چیزیں ان کو فراہم کی گئی ہیں تاکہ ان کو مد نظر رکھتے ہوئے جنرل فیض حمید جو ہے وہ ایک کمپریہنسو اسٹیٹمنٹ دے سکیں یا رپلائی دے سکیں. یار سیدھی بات میں آپ کو کیا گھما پھرا کے کہوں کہ بھائی جنرل فیض حمید کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. سیدھی بات ہے, جنرل فیض حمید کو بچایا جا رہا ہے. سابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کو بچایا جا رہا ہے. ادروائز اگر بچایا نہ جا رہا ہوتا تو یہ دونوں آرٹیکل 6 کے مرتکب ہیں, لیکن سسٹم کا حصہ ہیں. یہ سسٹم کا کیا کہہ سکتے ہیں. تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے اور کیا وزارت دفاع جنرل فیض حمید کو پیش کرتا ہے. اب اس کے علاوہ ناظرین کس کو بلایا جائے گا؟ اس کے علاوہ جس کو بلایا جائے گا وہ ہیں 92 ٹی وی چینل 92 کے مالک کو. اب ان کو اس لیے بلایا جا رہا ہے کہ اس وقت جب فیض آباد دھرنا چل رہا تھا تو اس دوران جنرل فیض حمید کی ہدایات پر 92 اس دھرنے کی لائیو کوریج کر رہا تھا. پیمرا کی طرف سے بار بار انہیں منع کیا جا رہا تھا کہ آپ ایسا مت کریں, تاہم جب وہ باز نہیں آئے تو پھر پیمرا نے ان کو سوئچ آف کر دیا, یعنی ان کو بند کر دیا. تو اس وجہ اس کے بعد پھر جو وہ جنرل فیض حمید نے ابصار عالم کو کانٹیکٹ کیا کہ جب 92 کو کھول دیں. انہوں نے کہا جی ہم نہیں کھولیں گے. انہوں نے کہا جی 92 ہمارا ہے. انہوں نے کہا جی ہم نہیں کھول سکتے. اگر 92 کو کھولیں گے تو پھر سب کو کھولنا پڑے گا اور پھر سب کو ایک ہی جیسی رعایت دینی پڑے گی. پھر سب کو اجازت دینی پڑے گی کہ وہ فیض آباد دھرنا لائیو دکھائیں تاکہ لوگوں کے جذبات مجروح ہوں, تاکہ شہر شہر میں دھرنے ہوں, تاکہ ایک منتخب حکومت کو گرایا جا سکے. تو اس لیے میں اجازت نہیں دے سکتا. ناظرین شرم کی بات ہے, پی ایم ایل این کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ جو ہے وہ جنرل مریم اورنگزیب جو اس وقت وزیر اطلاعات تھیں, انہوں نے ابصار عالم سے کہا کہ 92 کو کھول دو. انہوں نے کہا جی میں نہیں سمجھ سکتا جب تک مجھے جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کا ہدایت موصول نہیں ہوتی, ان کی ڈائریکٹیوز پر ہی پیمرا چلتا ہے. تو بہرحال پھر جی وزیر اعظم صاحب کی طرف سے یعنی شاہد خاقان عباسی کی طرف سے ایک لیٹر موصول ہوا جس میں ہدایت جاری کی گئی تھی کہ یہ 92 کو کھول دیا جائے. تو یہ 92 کو کے حوالے سے جو اس وقت کنٹراورسی کریٹ ہوئی تھی, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کا افسانہ کیا ہے, سچ کیا ہے, جھوٹ کیا ہے, اس لیے 92 کے مالک کو بلا کر ان کا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کیا جائے گا. اب ناظرین اس کے علاوہ جو دوسری اہم شخصیت کو بلایا جا رہا ہے وہ ہیں سیور فوڈ کے مالک. سیور فوڈ, جی ناظرین سیور فوڈ وہ کمپنی ہے یا وہ فارم ہے جو فیض آباد دھرنے کے دوران جتنے بھی دھرنے کے شرکا تھے یہ ان کو کھانا فراہم کر رہی تھی. اب یہ کھانا مفت فراہم کر رہی تھی, جتنے بھی لوگ تھے ان کو کھانا مفت فراہم کر رہی تھی. لیکن یہ کھانا اس کا بل کون دے رہا تھا, کس نے ان سے ڈیل کی تھی, کس نے ان سے بات چیت کی تھی, کس کا چیک انہیں ملا تھا, کس کا چیک انہوں نے وصول کیا تھا, وہ شخصیات کون تھی. تو اس حوالے سے سیور فوڈ کا بھی مالک کو بلایا جا رہا ہے اور وہ بھی اسٹیٹمنٹ دیں گے کہ جی ہمیں کس نے کہا تھا کھانا پہنچانے کے لیے اور پھر کس نے کتنے پیسے دیے. اس کے علاوہ جو اہم ترین معاملہ ہے جو فیصلہ ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کے جو ٹی ایل پی کے جو ذمہ داران تھے یا عہدے داران تھے یا رہنما تھے, جنہوں نے فیض آباد دھرنے کے حوالے سے جو ایگریمنٹ ہوا تھا, جن پہ ان میں جو لوگ شریک تھے یا ویڈیوز میں جن جو ہے وہ سرکردہ رہنماؤں کی شناخت کی جا سکتی ہے, ان کو بھی بلایا جا رہا ہے. ان سے بھی تحقیقات کی جائے گی کہ آپ نے کس کے کہنے پر یہ دھرنا دیا, کیوں دھرنا دیا, اور دھرنے سے آپ کو کیا حاصل ہوا, آپ کیا اچیو کرنا چاہ رہے تھے. تو بہرحال اس حوالے سے اہم ترین اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہو چکے ہیں اور جتنی بھی جو فیض آباد کے ارد گرد کا جتنا بھی ایریا تھا وہ سب کا سب جو ہے وہ ان کی بھی سروے کیے جا چکے ہیں اور وہاں کے بھی جائزہ لیا جا چکا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے, لیکن میں آپ کو اس کا کنکلوژن اگر کہیں تو بتا سکتا ہوں. وہ یہ ہے کہ شاید کوئی میجر جنرل یا بریگیڈیئر ٹائپ کا کوئی بندہ رگڑے میں آ جائے تو آ جائے, بس صورت دیگر میں آپ کو یہ یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جنرل فیض حمید, جنرل قمر جاوید باجوہ ان لوگوں کو کچھ بھی نہیں ہونا. یہ مقدس گائے تھے, مقدس گائے ہیں, مقدس گائے رہیں گے, کیونکہ یہ اس سسٹم کا حصہ ہے جو سسٹم اپنے بھلے کتنے کرپٹ ہوں, آئین شکن ہوں, جمہوریت شکن ہوں, قاتل ہوں, رہزن ہوں, آمر ہوں, ڈکٹیٹر ہوں, ان کو بھرپور تحفظ فراہم کرتا ہے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے پروگرام میں, تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.